बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ख्वाब क्या कहते हैं, इस खूबसूरत प्रोग्राम के साथ आपका मेज़बान आज कारदावर हाजिर है और मेरे साथ मौजूद हैं अल्लामा हाफिज़ मुफ्ती मोहम्मद सुरजा अमजदी साहब, जो बताते हैं कि आपके देखे गए और आपके बताए गए ख्वाब शरई हवालों से क्या कहते हैं। नाज़रीन किराम, अमूमन ये होता है कि जो शहर के हालात हों या मुल्क के हालात हों या मोहल्ले के हालात हों, वो लोगों को ख्वाब में भी वैसा ही दिखाई देता है। इस हवाले से मुफ्ती साहब के फरमाते हैं, मुफ्ती साहब का इल्म या उलूम शरिया के हवाले से या ख्वाबों का इल्म कहता है कि इनको ख्वाब इल्लत कहा जाता है कि इंसान जिस हवाले से मसरूफ़ हो अपनी ज़िंदगी में, वो उसको ख्वाब में भी नज़र आ जाते हैं। लेकिन बाज़ औक़ात ऐसा नहीं भी होता है। अब मिसाल के तौर पर आजकल आप देखें कि बहुत ज़्यादा मुल्क में सैलाब के हवाले से परेशानियाँ आई हुई थी, तो आज हमने सोचा इसी पे गुफ्तगू करते हैं कि अगर कोई शख्स हालत ख्वाब में सैलाब देखे, पानी आता हुआ देखे, तो ऐसे ख्वाब क्या कहते हैं। इस हवाले से इंशाअल्लाह मुफ्ती साहब से गुफ्तगू करेंगे और आपके टीवी स्क्रीन पर हम पे टेलीफोन नंबर डिस्प्ले कर रहे हैं। आप अपने अच्छे और सच्चे ख्वाब में सुनाइए। मुफ्ती मोहम्मद सुरजा अमजदी साहब बताएँगे कि ख्वाब क्या कहते हैं। बख्शर गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे मुफ्ती साहब से। मुफ्ती साहब अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो साहब, सबसे पहले तो हम और आप दोनों मिलकर अपने बहन भाइयों से थोड़ी सी माजरत चाहेंगे कि प्रोग्राम में थोड़ा सा वक्फ़ा हो गया। वजह कोई दुनियावी नहीं थी, वजह ये थी कि मुफ्ती साहब एक तबलीगी दौरे के हवाले से बैरून मुल्क गए हुए थे, तो माशाअल्लाह वहाँ पे अपने शब व रोज़ अल्लाह के तरफ लोगों को बुलाने में उन्होंने गुजारे हैं और आज अल्हम्दुलिल्लाह इस स्टूडियो में फिर मौजूद हैं। मैं आपकी तरफ से मुफ्ती साहब को खुश आमदीद कहता हूँ। तो जी फरमा रहे हैं कुछ आप। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबी व बारक वसल्लम। अल्हम्दुलिल्लाह, ज़ाहिर है कि जो पहचान है वो ARYQ TV से है और ARYQ TV के ज़रिए ही दुनिया भर में पहचाना जाता है और वहाँ जहाँ पर भी हम जाएं लोग इज़्ज़त देते हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह ज़ाहिर है कि ये बरहून मिन्नत है ARYQ TV की। तो मैं समझता हूँ कि आज अल्हम्दुलिल्लाह, मतलब हम ARYQ TV में ना होते, किसी मस्जिद में होते, चंद हज़ार लोग पहचानते, लेकिन आज दुनिया भर में जाना होता है। और मैं ये कहता हूँ बरमला कि वहाँ पर भी आज भी ARYQ TV को लोग अपना मेयार समझते हैं माशाअल्लाह, और वो कहते हैं कि ARYQ TV पर जो दीन के बारे में बोला जाता है वो बिल्कुल सही है। और कई लोग ऐसे मिले हैं मुझे और मिलते हैं हर साल कि मतलब जो कहते हैं कि हम नमाज़ नहीं पढ़ते थे, लेकिन QTV देखकर हमने नमाज़ पढ़ना शुरू की। हम दीन से दूर थे, कुरान की तिलावत हम नहीं करते थे, लेकिन प्रोग्राम्स देख कर हमने कुरान की तिलावत सीखी, कुरान को हमने समझना भी शुरू कर दिया। तो मैं समझता हूँ कि ये सारा बड़ी कामयाबी है QTV का है। और इसमें मैं ये समझता हूँ कि जो QTV चलाने वाले हैं मोहतरम जनाब हाजी अब्दुल रऊफ़ साहब, तो सारा फैज़ानी उनको जाता है माशाअल्लाह, उनको और उनकी फैमिली को जाता है माशाअल्लाह। और ख़ास तौर पर जो इनके फैमिली की जो आपने बात की, तो सब माशाअल्लाह जी फॉलो करते हैं अपने पेरेंट्स को। अल्लाह ताला जज़ाए खैर अता फरमाए। अच्छा, वो सब बात हो रही थी सैलाब की, आप बैरून मुल्क में थे, तो यहाँ पे बड़ा सैलाब के लोग बड़े परेशान थे। तो अगर ख्वाब में कोई सैलाब देखे तो ऐसे ख्वाब क्या कहते हैं। अच्छा, यहाँ पर होना और कोई इस तरह परेशानी या मुसीबत तो यहाँ भी महसूस होता है, लेकिन जब बंदा बैरून मुल्क हो और ख़बर मिले कि हमारे मुल्क में या हमारे किसी सूबे में इस तरह परेशानी या मुसीबत है या सैलाब की सूरत है, तो बहुत ज़्यादा दिल परेशान हो जाता है। वहाँ पर बड़ी दुआ, यानी मैं आपको कहूँ कि हर प्रोग्राम में हमने ये दुआ की है कि या इलाही आलमीन हमारे मुल्क पाकिस्तान को जो सैलाब की आफत है इससे महफूज़ व मामून फरमा, इससे बचा। और जो भी इसमें ज़ाहिर है कि जाने गई, अल्लाह ताला उनको शहादत का रुतबा नसीब फरमाए। जो इसमें ज़ख्मी हुए, अल्लाह ताला उनको शिफा याब फरमाए। जो इसमें बेघर बेआसरा हुए, अल्लाह ताला उन्हें उसका नेमुल बदल अता फरमाए। अच्छा, अब कोई अगर सैलाब को ख्वाब में देखता है, अच्छा एक तो ये है कि मीडिया पर बहुत ज़्यादा देखा, जहन में एक चीज़ें मतलब वो समा गई, या फिर एक सूरत ये होती है कि आप जिस इलाके में, उस इलाके में खुदा न खास्ता ये मामला है, आपने आँखों से देखा और जहन में ये तमाम चीज़ें जो है वो महफूज हो गई। अब अगर जो ख्वाब देखेंगे आप, तो इसका मतलब ये कि वो ख्वाब हिम्मत है
کہ جو آپ سوچ رہے ہیں، جو آپ کے ذہن میں محفوظ ہے، تو وہ آپ کو خواب میں بتدریج دکھائی دے رہا ہے، تو اس خواب کی کوئی تعبیر نہیں ہوتی، جو ہوئے وہی آپ کے ساتھ مطلب آپ دیکھ رہے ہیں۔ ایک صورت یہ ہوتی ہے کہ ذہن میں ایسی کوئی چیز نہیں ہے اور آپ نے سیلاب کی کیفیات دیکھیں۔ سیلاب کا مطلب یہی ہوتا ہے نا کہ پانی لہروں کی شکل میں اونچا اونچا آئے، یا جہاں پر پانی نہیں آنا چاہیے وہاں پر بھی پانی بھر جائے، اور جو ہے وہ گھر کے گھر تباہ و برباد ہو جائیں، ہر جگہ پر پانی جو ہے وہ آ جائے۔ تو اس صورت میں خواب والے کو چاہیے کہ دیکھنے والے کو چاہیے کہ وہ اٹھ کر اپنے بائیں جانب 3 مرتبہ تھو کرے، لا حول شریف پڑھے، اور یہ دعا کرے کہ یا الہ العالمین اس خواب کے برے اثر سے، شیطان کے شر سے مجھے محفوظ و مامون فرما۔ صدقات خیرات کا بھی اہتمام کرے، کیونکہ سیلاب کو دیکھنا ایک مصیبت نہیں ہے، کئی مصیبتیں ہیں۔ اچھا، اسے یہ خواب میں کئی جی، سیلاب کو دیکھنا ایک پریشانی نہیں ہے، کئی پریشانیاں ہیں۔ سیلاب کو دیکھنا ایک دشمن نہیں ہے، کئی دشمن ہیں۔ تو اس لیے میں نے عرض کیا کہ پھر اٹھ کر یہ عمل کر لیں، اللہ تعالیٰ محفوظ و معمون فرمائے۔ ایک خواب یہ ہوتا ہے پرنالے سے پانی آ رہا ہے، پرنالے سے پانی آنا یہ برکت کا اور اس مقام کے سرسبز ہونے کا یا شاداب ہونے کی طرف اشارہ ہوتا ہے۔ چلے، بہت شکریہ صاحب، اور آج کے پہلے کالر کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی بھائی، خیریت سے ہیں؟ جی الحمدللہ، میری بہن آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام میں، آپ خیریت سے ہیں؟ الحمدللہ۔ اس دفعہ ہم آپ سے شکوہ کریں گے کہ آپ بڑے لمبے ٹائم غیر حاضر رہے، لیکن بہرحال وہ مفتی صاحب وہ دین کی خدمت کے لیے گئے تھے، پروردگار ان کو اور توفیق دے اور ان کو اپنی امان میں رکھے۔ اور مفتی صاحب کو بھی میں السلام علیکم بولوں گی۔ السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جی بھائی، میں نے 2 خواب دیکھے ہیں۔ بتائیے گا۔ ایک خواب تو میں نے یہ دیکھا ہے کہ ہم ہائی ایس میں جا رہے ہوتے ہیں، ہائی ایس میں پوری بھری ہوئی ہے، بہن میری جن کا انتقال ہو گیا ہے، تو وہ کھڑی ہو کے رو کے کچھ دعائیں کراتی ہیں، پھر وہ آدھے راستے کے بعد وہ اتر جاتی ہیں۔ اچھا، اس کے بعد وہ ہائی ایس وہ آگے جاتی ہے، تو راستے میں ڈرائیور کو روکتی ہوں، اور ہم سب کے ہاتھ میں جو نا بالٹی پانی کی ہوتی ہے، تو میں ایسی جگہ روکتی ہوں جہاں باغ ہے، بہت سارے درخت ہیں، تو میں اترتی ہوں کہ بھئی پودوں کو پانی دیں گے ہم، لیکن میں دیکھتی ہوں کہ تمام درخت ہی بہت زیادہ ہرے بھرے ہیں، ایک درخت ہے وہ تھوڑا سا کم مطلب ہرا بھرا ہے، تو میں ان کو بولتی ہوں کہ بس اسی کے درخت کو سب لوگ پانی دیں، اس کے بعد جو ہے ہم وہ آگے چلے جاتے ہیں، اور میں ڈرائیور کا شکریہ ادا کرتی ہوں۔ چلے ٹھیک۔ اور دوسرا خواب بھائی میرا یہ ہے کہ میں نے خواب میں دیکھا کہ لائن کا پانی بہت اسپیڈ سے آ رہا ہے، جیسے پانی آتا ہے لائن سے، ہر طرف میرے پانی ہی پانی ہے، صاف و شفاف، اوور فلو ہو گیا ہے، مطلب کنواں بھی اور سب کچھ بھی، اور مجھے گھبراہٹ ہوتی ہے یار ہر طرف یہ پانی ہی پانی ہے، تو میں بیٹی سے کہتی ہوں کہ مجھے ڈر لگ رہا ہے، تم بھی وال بند کر دو۔ تو بس میں نے یہ خواب دیکھا اور آنکھ کھل گئی۔ اللہ پاک آپ کے امان میں رکھے آپ لوگ۔ آمین میری بہن، آپ جیسی محبت علی بہنوں کا اللہ تعالیٰ تاحیات قائم و دائم رکھے، اپنا خیال رکھیے گا۔ تھینک یو ویری مچ۔ ایک اور کال کو شامل کریں گے۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ اچھا، مین وے چلتے ہیں مصطفیٰ کی طرف۔ جی مصطفیٰ، اچھا مجھے بتایا گیا۔ جی السلام علیکم۔ السلام، کیسے ہیں جی؟ ٹھیک جی الحمدللہ۔ میرے بھائی کون، کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ جی محمد جمیل قمر بات کر رہا ہوں جی، دولتالہ ٹاؤن سے۔ کیسے ہیں جناب؟ جی ٹھیک ٹھاک الحمدللہ۔ میرے بھائی آپ کی دعائیں چاہیے، آپ بتائیے کیا خواب بتائیں گے آپ؟ خواب یہ ہے کہ عصر کا وقت ہے اور نماز کے لیے جا رہا ہوں، تو وہ صف بنی ہوئی ہوتی ہے، امام صاحب ادھر ادھر ہو جاتے ہیں دائیں بائیں، تو بڑی دقت محسوس ہو رہی ہے کہ یہ نماز کے ٹائم انہوں نے کہاں چلے گئے ہیں، صف بنی ہوئی آگے پیچھے چلے جاتے ہیں۔ ایک تو یہ خواب ہے، اور دوسرا خواب یہ ہے کہ میں بیٹھا ہوا ہوں ایک راستے میں، میرے پاس موبائل ہے، ایک بچہ میرے ہاتھ سے لیتا ہے اور بھاگ جاتا ہے۔ اچھا، بھاگ جاتا میں اس کے پیچھے بھاگتا ہوں اور آواز دیتا ہوں کسی کو، اس کو پکڑو پکڑو، تو میں اس کو پکڑ نہیں پا رہا ہوں، اور دل ہے کہ اس کو پکڑ کے 2-4 لگاؤں تاکہ آئندہ ایسی حرکت نہ کرے۔ اور ٹھیک ہے میرے بھائی، آپ کے دونوں خواب نے نوٹ کیے ہیں، اور ناظرین اس کال کے ساتھ ہی ہم جائیں گے ایک وقفے پہ، ملتے ہیں شارٹ بریک کے بعد۔ جی ناظرین، سیکنڈ سیگمنٹ کا آغاز بھی آپ ہی سے کرتے ہیں، اور شامل کرتے ہیں اپنے محترم کالرز کو۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی میری بہن کون اور کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ میں حریم بات کر رہی ہوں، خانپور سے۔ خانپور سے حریم بہن بات کر رہی ہیں، آپ نے خواب بیان کیجیے گا۔ میرے نا 3 چھوٹے چھوٹے سے خواب ہیں، اس کے حساب سے بتائیے۔ جی بتائیے۔ ایک میری بہن کا خواب ہے، اس نے دیکھا ہے، چھوٹی بلکہ میری کزن ہے، 15 سال اس کی عمر ہے، اس نے دیکھا ہے ہم تینوں بہنیں اور 7 کزن بھی ہوتی ہیں۔ آپ کی کزن نے دیکھا ہے؟ ان کی کزن نے خواب دیکھا ہے۔ جی
हाँ, वो 14 साल उसकी उम्र है, 14 से 15 साल। उसने देखा है कि हम 2 बहनें और साथ वो कजन भी और अब्बू भी, हम जहाज पे हैं, एक जहाज पे हम हैं और उसके ऊपर एक और जहाज है, बहुत खूबसूरत सा। अच्छा, आपने देखा आप जहाज में हैं और आपके ऊपर वाले एक जहाज और है, बड़ा खूबसूरत जहाज लग रहा है, ठीक है। दूसरा? जी, हम तीनों बहनें भी, मतलब वो कजन भी, हम जहाज में हैं और जहाज के ऊपर एक और जहाज है, यानी खूबसूरत सा मंजर है, ठीक। बारिश भी हो रही है। ठीक है जी। और दूसरा भी मेरी और बहन का ख्वाब है। उसने ख्वाब में देखा है कि ये किनका ख्वाब है? इन्हीं की बहन का ख्वाब है जी। क्या देखा? उसने देखा है कि काबा शरीफ पर ना उसके नाम का ताला लगा हुआ है, यानी एफ नाम का ताला लगा हुआ है। फिर मेरा भाई गया है छोटा, उसने वो ताला खोल दिया है जाके। अच्छा, ठीक है। आपकी बहन के नाम का, एस के नाम का ताला लगा है, छोटे भाई ने खोल दिया। तीसरा ख्वाब? जी मेरी बहन, तीसरा बताइएगा। आसमान पर इसको चांद नजर आता है, बहुत खूबसूरत सा चांद है, और कोई चीज है जो जाती है बहुत आराम से जाके ना उस चांद को ले लेती है। अच्छा, ये ख्वाब आपने देखा? चीज क्या है, वो इंसान है, वो नहीं उसको समझ आई। ये ख्वाब आपने देखा, आपकी बहन ने देखा? मेरी बहन ने ख्वाब में देखा है, और जिसने ये देखा है ना ताले वाला ख्वाब, ये भी उसी ने देखा है। अच्छा, ये भी उसने। ठीक है, ठीक है। ठीक है हरीम बहन, आपके तीनों ख्वाब ने नोट किए, जो आपकी बहनों के वाले से हमें पता लगे। ख्वाब क्या कहते हैं प्रोग्राम देखते हैं, इंशाल्लाह बताएंगे। एक और कॉलर मुंतज़िर है, उनको भी शामिल करते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी मेरी बहन, कौन, कहाँ से बात कर रही हैं? मैं कुर्रतुल बात कर रही हूँ सादकाबाद से। बहन कुर्रतुल ऐन सादकाबाद से बात कर रही हैं, अपना ख्वाब बयान कीजिएगा। जी, मैंने ख्वाब में देखा है कि हम किराए के लिए ना एक घर देखने जा रहे हैं। हकीकत में भी हम किराए के लिए घर ढूंढ रहे हैं। ठीक है। तो वहाँ पर हर तरफ ना खूबसूरत रंग की बिल्डिंग्स होती हैं, जो हमें मकान दिखाने क्या वाला होती भाई हैं? होते हैं वो ग्रीनरी होती है। ग्रीनरी जी, हाँ जी, खूबसूरत ग्रीनरी होती हैं जो स्टेट एजेंट। बिल्डिंग्स होती हैं, बिल्डिंग्स। अच्छा, बिल्डिंग्स बोला आपने, सॉरी सर, बिल्डिंग्स होती हैं। अच्छा, बिल्डिंग्स होती हैं, जो आपके साथ स्टेट एजेंट होता है वो क्या कहता है? वो हमें एक बिल्डिंग के अंदर लेके जाता है, जिसके नीचे के पोर्शन में ना के लिए दुकानें बनी होती हैं। दुकानें बनी होती हैं, अच्छा ठीक है। पोर्शन में हमें लेके जाता है, वहाँ पर ना फर्श पर मिट्टी पड़ी होती है, लेकिन किचन साफ सुथरा होता है, कमरे खराब से होते हैं। मुझे वहाँ पर ना अजीब सा खौफ आता है। अच्छा, तो वहाँ पर ना 2-3 मैं देखती हूँ, टेरेस पर जाती हूँ तो वहाँ पर 2-3 काले घोड़े नीचे घूम रहे होते हैं, काले रंग के घोड़े, ऊपर अच्छा। लोग सवार होते हैं उन पर। ठीक है। और एक काले रंग का घोड़ा मेरी तरफ आता है, उसके ऊपर एक आदमी बैठा होता है जिसने बादशाहों वाला कपड़े पहने होते हैं, और वो आदमी मुझे कुछ कहता है, मुझे उससे बहुत खौफ आता है। मैं कमरे में। ठीक है, ठीक है, आपके ख्वाब भी हम नोट किए हैं, प्रोग्राम देखते रहिए, इंशाल्लाह बताएंगे ख्वाब क्या कहते हैं। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम जी। अस्सलाम वालेकुम। एक कौवा ना, वो उसको ना रेड कलर का एक मिनट, मेरी बहन आप प्रोग्राम में शामिल हो चुकी हैं, पहले बताइए कौन बात कर रही हैं और कहाँ से, फिर शुरू से अपना ख्वाब बयान कीजिएगा। जी, मैं सियालकोट से बात कर रही हूँ। जी जी, अब ख्वाब बयान कीजिए। मेरे 3 ख्वाब हैं। मैं पहला ख्वाब ना, मेरी बेटी ने देखा है कि वो सहन में ना सोई हुई है, ऊपर से कौवा। कहाँ सोई हुई है? सहन में। सहन में सोई है, ऊपर से कौवा आया है। हाँ, कौवा, तो उसको ना रेड कलर का ना धागा इर्द गिर्द सारे उलझा हुआ है उसको, तो फिर मैंने ना उसको ना उतार दिया। कौवा क्या करता है? एक कौवा आया और उसने क्या रेड कलर से क्या किया है? धागा उसके इर्द गिर्द लपेटा हुआ था। नहीं समझ आया। किसके इर्द गिर्द धागा लिपटा हुआ था? बेटी के। धागा उसके ना इर्द गिर्द लिपटा हुआ था। किसके इर्द गिर्द? आपकी बेटी के? नहीं, कौवे के ऊपर, कौवे के। अच्छा, कौवे के ऊपर था, ठीक है। हाँ, तो क्या हुआ? हाँ, तो कौवे लपेटा हुआ था, तो फिर वो कहती है कि मामा मैंने आपको बोला है ना, तो मैंने ना वो उसको ना इर्द गिर्द से उसको उतार दिया, तो फिर वो फिर उड़ के चला गया। अच्छा, कौवे को आज़ाद कर दिया एक तरह से उन्होंने, ठीक है। दूसरा ख्वाब बयान कीजिए। अच्छा चले, कॉल ऑफ हो गई। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरी बहन, कौन और कहाँ से बात कर रही हैं? मैं शीमा बात कर रही हूँ कराची से। कराची से। अपना ख्वाब बयान कीजिएगा। जी, मैंने ख्वाब में देखा मेरी मदर ना वो प्रेग्नेंट है, लेकिन वो इद्दत में बैठी हुई है हकीकत में ना। अच्छा। तो इद्दत में है, लेकिन मैंने ख्वाब में देखा वो प्रेग्नेंट है। तो मेरी छोटी बहन मुझे कह रही है कि ना अम्मी ना तुझे ही देंगी, जैसे बच्चा हो जाएगा ना। मेरी औलाद नहीं है हकीकत में। तो मेरी छोटी बहन कह रही है कि ना अम्मी तुझे ही देंगी, तो परेशान नहीं हो, खुश हो रही है कि अम्मी तुझे दे देंगी।
अच्छा अच्छा अच्छा, मैं ये ख्वाब देख के जैसे मैं ना अपने ऊपर सीढ़ियों पे छत पे जा रही हूँ, तो मैं जैसे ही छत पे गई हूँ ना, तो फरिश्ता आया है ना, हाँ फरिश्ता आया, उसने मुझे पूरा, अच्छा चले, जहाँ तक हम सुन सके अगर मौसम मुनासिब सुनेंगे इस वाले से इंशाल्लाह आपको बताएंगे। आपका बहुत बहुत शुक्रिया, कराची से आप प्रोग्राम में शामिल हुए। एक और कॉलर को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी मेरी बहन आप प्रोग्राम में शामिल हो चुकी हैं, बताइए कहाँ से बात कर रही हैं? मेरी बहन सुनी नहीं रही। जी मेरी बहन आप बताइए कहाँ से शामिल हो रही हैं? तो उसी लेने आवाज़ ही नहीं आ रही। चले ड्रॉप होंगे, एक और कॉल को शामिल कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम। तो फिर मैंने ख्वाब देखा कि ये मेरे भाई एक मिनट, आप प्रोग्राम में शामिल हो चुके हैं, ये बताइए कौन बात कर रहे हो, कहाँ से? पे शुरू से ख्वाब बयान कीजिए। ख्वाब में काले और पीले रंग की, कभी मेरे नहीं मेरे भाई पहले बताइए आप कहाँ से बात कर रहे हैं? ऊपर जो है सांप बैठे ये भी होते सुनने हैं को बड़े। उतार मेरे भाई आपको आवाज़ मेरी नहीं आ रही है? हेलो हेलो जी आप ये बताइए पहले कहाँ से बात कर रहे हैं, कौन बात कर रहे हैं, शुरू से ख्वाब बयान कीजिएगा। जी मैं क्वेटा से बात कर रहा हूँ। जी जी अच्छा, टीवी की आवाज़, क्वेटा से टीवी की बात कर रहा हूँ। फिरोज बात कर रहे तो हैं। मैंने ख्वाब देखा है कि मैं जो है अक्सर मुसलसल रात को सांप देखता हूँ। आप देखते हैं रात को ख्वाब में सांप देखता हूँ। मेरे ठीक है। ठीक है फिरोज साहब, आप कोयटा से प्रोग्राम में शामिल हुए, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। एक और कॉलर मुंतज़िर, उनको भी शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी मेरी बहन कौन, कहाँ से बात कर रही हैं? ये मैं सादाबाद से बात कर रही हूँ। ये मेरी बेटी के ख्वाब हैं, 3 छोटे छोटे हैं। एक ख्वाब में वो देखती है कि मेरे अम्मी और भाई पे ना कुत्ते भौंक रहे होते हैं, और दूसरा वो ख्वाब देखती है कि वो सांप देखती है 2 बड़े, एक सांप सब्ज रंग का होता है, और तीसरा वो ख्वाब देखती है कि एक बहुत ही खूबसूरत वो जूता पहनती है, वो टूट जाता है और उसका डिजाइन बदल जाता है, और फिर वो सफेद और सब्ज रंग का हिजाब पहनती है, तो उसका भी रंग बदल जाता है। अच्छा बेटी आपकी जो है वो शादीशुदा है? नहीं। अच्छा, जो दूसरा ख्वाब देखा सांप देखे, सांप देखे, और तीसरा ख्वाब क्या देखा कि जूते पहने में वो क्या हुआ? डिजाइन और कलर बदल गया, और फिर दुपट्टा पहना है वो भी डिजाइन और कलर बदल गया, और जूता टूट जाता है। अच्छा जूता टूट भी जाता है। अच्छा ये बताएं कि बेटी कितने एज की है? वो 32 है तकरीबन, 32। रिश्ते आते हैं? जी आते हैं। ठीक है, चले ठीक है मेरी बहन, अल्लाह ताला उसको बेहतरीन रिश्ता अता फरमाए। हम सब दुआगो हैं, अपना ख्याल रखिएगा, कोशिशें जारी रखिए और अल्लाह ताला से मदद तलब करें। अल्लाह ताला बेहतरीन मदद फरमाने वाला है। और नाजरीन इस कॉल के साथ ही हम जाएंगे एक ब्रेक पे, मिलते हैं शॉर्ट ब्रेक के बाद। जी नाज़रीन शामिल करेंगे, आप में से कॉलर्स हमारे पास मौजूद हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाह। अल्लाहुम्मा आमीन। जी मेरे भाई कौन, कहाँ से बात कर रहे हैं? मैं कोटद्दू से बात कर रहा हूँ, पंजाब। जी कोटद्दू से बात कर रहे हैं, अपना ख्वाब बताइए। सर ख्वाब ये है कि सुबह जो है फजर से पहले में ख्वाब है कि वो ऊँट पे सवार हूँ, ऊँट पे सवारी कर रहा हूँ, तो फिर मुझे मेरी आँख खुल गई, तो इसकी क्या ताबीर होगी? ठीक है, ऊँट पे सवारी कर रहे हैं तो आपकी आँख खुल गई, ठीक है। आप प्रोग्राम देखते रहे, इंशाल्लाह बताएंगे। एक और कॉल को शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मेरा ख्वाब है एक। पहले बताएं कौन कौन कहाँ से? मैं कासमाबाद हैदराबाद से बात कर रही हूँ। अच्छा हैदराबाद से बात कर रही हैं, अपना ख्वाब बयान कीजिए। हाँ ख्वाब में बयान करती हूँ। ये है कि मैंने कुछ साल पहले ख्वाब देखा था, क्लियर बिल्कुल, कि मेरे हस्बैंड की शादी हो गई है और फूलों का हार पहना हुआ है उसकी बेटी के साथ, वो आ रहे हैं घर में। किसकी बेटी? 1 साल हुआ है मेरे हस्बैंड का इंतकाल हो गया है, तो इसकी ताबीर क्या है? अच्छा अभी मेरी बेटी का रिश्ता भी नहीं कहीं हो रहा। अच्छा आपने देखा उनकी अपनी बेटी के साथ उनका निकाह हुआ है, वो हार पहने हुए? हाँ और अपनी बेटी से हुआ है। हाँ मेरा हस्बैंड आ रहा है, उनको फूलों का हार पहना हुआ है, उसका निकाह हुआ है। ठीक है, बस सही है। चले इंशाल्लाह हम दुआ करते हैं अल्लाह ताला आपकी बेटी के लिए बेहतरीन रिश्ता अता फरमाएगा इंशाल्लाह। दुआ गो हैं हम सब। अपना ख्याल रखिए। हैदराबाद से प्रोग्राम में शामिल हुई, थैंक यू। एक और कॉल पर शामिल करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम।
جی آپ میری آواز سن رہے ہیں؟ جی جی کون بات کر رہے ہیں, کہاں سے؟ جلم سے گفا بول رہا, پانی کھاپی سفید نظر آنا. یہ آواز سمجھ نہیں آئی, دوبارہ بولیے. پانی صاف نظر آنا خوابہ ہی. اچھا صاف نظر آتے ہیں خواب میں آپ کو. کون بات کر رہے ہیں؟ اچھا نام بتائیں گے اپنا؟ جی چھوڑ دیں. اچھا چلیں, خواب میں صاف نظر آتے ہیں, اس حوالے سے ان کا خواب ہے. انشاءاللہ پروگرام دیکھتے رہیے, آپ کو بتائیں گے کہ اگر خواب میں صاف نظر آئے تو خواب کیا کہتے ہیں. ایک اور کالر کو شامل کریں گے. السلام علیکم. لاہور سے امبر بول رہی. جی آپ دوبارہ بتائیے. لاہور سے امبر بول رہی. امبر میری بہن, ذرا سا اپنے ٹی وی کی آواز بند کر دیں گی پلیز؟ جی ٹی وی کی بند ہے. تو اچھا ہمیں تو ایکو آ رہا ہے. بہرحال تو یہ بتائیے کیا خواب دیکھا آپ نے؟ میں اور میری والدہ کھڑی ہوئی, چوزے ہیں بہت زیادہ. چوزے, ایک آدمی چوزے بیچ رہا ہے, تو اس نے چوزے لیے ہیں, یلو رنگ کے بھی چوزے. ٹھیک ہے. اور دوسرا دیکھا کبوتر تھا, اس کو میں کبوتر میرے پاس ہے ہاتھ میں, اس کو پیار کر رہی. اور ایک دیکھا کوئی آدمی وہ دے رہا, ایک گلاب کا پھول ہے, ایک اس میں بلیک ہے. کس کو دے رہا, آپ کو دے رہا ہے؟ جی اچھا کوئی دے رہا ہے. ایک ماشاءاللہ بڑا خوبصورت پھول ہے, ریڈ رنگ کا, ایک بلیک رنگ کا ہے. چلے میری بہن ٹھیک ہے. تینوں خواب. یہ میرڈ ہیں؟ آپ میرڈ ہیں؟ نہیں چاہتی. اچھا شادی نہیں ہوئی ابھی. ٹھیک ہے میری بہن, آپ کے تینوں خواب نے سنے, کیا کہتے ہیں پروگرام دیکھتے ہیں, انشاءاللہ بتائیں گے. ایک اور کالر منتظر, ان کو بھی شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میری بہن کون, کہاں سے بات کر رہی ہیں؟ لاہور سے. لاہور سے یاسمین. جی لاہور سے یاسمین بہن بات کر رہی ہیں. اپنا خواب بیان کیجیے. جی آپ کی آواز آ رہی ہے, آپ خواب بیان کریں. میں نے اپنے بھائی کو خواب میں دیکھا, ان کی ابھی کس کو دیکھا؟ 25 میں ڈیتھ ہوئی تھی. کس کو دیکھا؟ جی کس کو خواب میں دیکھا آپ نے؟ بہنوئی کو. بہنوئی کو دیکھا آپ نے, جن کا آلریڈی انتقال ہو چکا ہے. اچھا ہاں ٹھیک ہے. میں کچن میں نا برتن دھو, تو وہ نا کچن کے باہر ہی کھڑے ہوئے. میں ان سے پوچھی, آپ جی آپ کچن میں ہیں, کام کر رہی ہوں, کچن کے باہر آپ کے بہنوئی کھڑے ہوئے ہیں؟ جی. اچھا جی میں ان سے پوچھی آپ کو کچھ چاہیے, وہ نا جواب نہیں دے رہے. میں کہا کچھ لینا آپ نے, وہ جواب ہی نہیں دے رہے. اچھا پھر میری آنکھ کھل جاتی ہے. ٹھیک ہے میری بہن, لاہور سے آپ پروگرام میں شامل ہوئی. خواب میں اگر کوئی مرا ہوا شخص آئے تو ایسا خواب کیا کہتا ہے بتائیں گے. مفتی صاحب میرے ساتھ موجود ہیں, آپ کا بہت بہت شکریہ. ایک اور کالر کو اچھا اب مجھے بتائیں گے کہ اب ہم کلوزنگ ٹائم کی طرف جا رہے ہیں. اب مفتی صاحب سے ہم پوچھیں گے خواب کیا کہتے ہیں, لہٰذا میرے وہ بہن بھائی جو مزید اپنا خواب سنانا چاہتے ہیں ان سے ریکویسٹ ہے کہ زندگی رہی تو انشاءاللہ کل آپ کو اس پروگرام میں ضرور شامل کریں گے. چلتے ہیں مفتی صاحب کی طرف, پوچھتے ہیں خواب کیا کہتے ہیں. کافی خواب ہو گئے. جی ماشاءاللہ. اچھا جی, بہن نے کراچی سے پوچھا کہ یہ ہائیسٹ میں جا رہے ہیں اور بھری ہوئی ہے. ان کی مرحومہ بہن ہیں, وہ رو رو کر دعائیں کرتی ہیں. پھر ایک جگہ وہ اتر جاتی, پھر یہ آگے جاتے ہیں تو ایک جگہ اترتے ہیں تو ان کے ہاتھ میں بالٹی ہے. تو یہ چاہتی ہیں کہ میں کچھ پودوں کو پانی دوں, لیکن وہاں سارے درخت ہرے بھرے ہوتے ہیں, ایک درخت سوکھا ہوتا ہے. تو یہ کہتی ہیں کہ بس اس کو میں پانی دے دوں گی. دوسرا خواب یہ دیکھا کہ ہر طرف پانی ہی پانی ہے, اور بیٹے سے ہی کہتی ہیں کہ والو وغیرہ بند کر دو تاکہ پانی ختم ہو جائے. دیکھیں یہ دونوں خواب یہ ہیں کہ تھوڑا سا مطلب کوئی ایسا معاملہ کہ جو انہیں پریشانی لگ رہا تھا, یا کوئی ایسا معاملہ مستقبل میں کہ جو ان کو مطلب ان کے لیے پریشانی کا باعث ہوگا, یا کچھ مطلب خلفشار کا باعث ہوگا, لیکن یہ اپنی سمجھ بوجھ سے اس کو انشاءاللہ ٹھیک کر دیں گے. دونوں خواب یہ بتا رہے ہیں کہ انشاءاللہ یہ ٹھیک کر دیں گے. دیکھیں پہلے سارے درخت ہرے بھرے لیکن ایک سوکھا درخت, لیکن انہوں نے اس کو پانی دینے کی ٹھان لی کہ تاکہ یہ معاملہ صحیح ہو جائے. ہر طرف پانی ہی پانی, بیٹے سے کہتی ہیں والو بند کر دیں تاکہ یہ پانی, تو وہ جو خلفشار ہوگی یا کوئی ذہنی کوفت ہوگی یا پریشانی ہوگی, کوئی بھی مصیبت ہوگی انشاءاللہ اول تو اللہ تعالیٰ نے محفوظ فرمایا, لیکن کچھ اس طرح معاملہ ہوگا, سچویشن ہوگی, یہ اس کو کور کر لیں گے انشاءاللہ اور بہتر ہو جائے گا. پھر اس کے بعد محمد جمیل قمر صاحب نے دلتانہ سے پوچھا کہ عصر کا وقت ہے, نماز کے لیے یہ جا رہے ہیں, مسجد میں غالباً پہنچے تو امام صاحب ادھر ادھر ہو جاتے ہیں. تو کہتے ہیں بڑی دقت ہوتی ہے کہ بھئی امام صاحب ہی چلے گئے تو کیا کریں. اور دوسرا یہ خواب دیکھا کہ راستے میں بیٹھے ہوئے ہیں اور ان کے ہاتھ میں موبائل ہے, سیل فون ہے, تو ایک بچہ لے کر بھاگ جاتا ہے. اچھا جو پہلا خواب ہے نا, اگر یہ نمازوں کے پابند ہیں
اور یہ خواب دیکھا تو یہ شیطان کی انٹرفیرنس ہے. اچھا. وہ اس طرح مومنوں کو پریشان کرتا ہے, ایمان والوں کو, تو اس پہ پھر کوئی اس کی تعبیر نہیں نکلتی. لیکن اگر کوئی نماز سے دور ہو, عبادات سے دور ہو, وہ خواب دیکھے تو اس کا مطلب ہے کہ شیطان اپنے مقصد میں کامیاب ہے اور اس نے اس بندے کو عبادات سے دور کیا ہوا ہے. تو کوئی اگر اس طرح بندہ خواب دیکھے تو اسے چاہیے کہ وہ لا حول شریف پڑھے اور اللہ تعالیٰ اس کے رسول کی احکامات کی طرف آئے, اللہ تعالیٰ کی عبادت کی طرف آئے. دوسرا جو دیکھا کہ راستے میں بیٹھے ہوئے موبائل ان کے ہاتھ میں, سیل فون, اور کوئی بچہ لے کر بھاگ جاتا ہے اور یہ اس کے پیچھے بھاگتے ہیں اور یہ چاہتے ہیں کہ اس کو پکڑوں, 2-3 تھپڑ بھی لگاؤں تو تاکہ اس کو احساس ہو کہ اس نے کیا کیا ہے. دیکھیں آپ تھوڑے معاملات میں نا دوسروں پر بہت جلد اعتماد کر لیتے ہیں اور بے فکر ہو جاتے ہیں, یا تھوڑا سا آپ زندگی میں لاپرواہ واقع ہوئے ہیں تو اس لاپرواہی کو ختم کیجئے, ورنہ کچھ ظاہر ہے کہ لاپرواہی کا کبھی نہ کبھی نقصان ضرور ہوتا ہے. تو آپ لاپرواہی کو, بے احتیاطی کو ترک کیجئے, انشاءاللہ نقصانات سے محفوظ رہیں گے. اور ہر کسی پر اعتماد کرنا اس کو ذرا چھوڑیے, کیونکہ آپ اعتماد میں بہت کچھ باتیں کیے جاتے ہیں, بہت کچھ راز کی باتیں بھی کیے جاتے ہیں, تو لہٰذا وہ پھر آپ کے لیے بہتر نہیں ہوتا. کہتے ہیں نا کہ دوست کو بھی اتنا رازدار نہ بناؤ کہ وہ اگر کہیں دشمن بن جائے تو وہ ان راز کی باتوں کو آپ کے خلاف استعمال کرے, تو بندہ خود محتاط ہو, یہ اچھی بات ہے. حریم نے خانپور سے پوچھا کہ ان کی کزن نے دیکھا کہ یہ 2 بہنیں ہیں, ابو بھی ہیں, کزن بھی ہیں, جہاز میں ہیں, اور بڑا خوبصورت منظر ہے, اوپر بھی ایک جہاز ہے اور بارش ہو رہی ہے. دوسرا خواب دیکھا کہ ان کی کزن نے ہی کہ کعبہ شریف میں ان کے نام کا تالا ہے, چھوٹے بھائی نے وہ تالا کھول دیا. تیسرا خواب دیکھا کہ آسمان پر چاند ہے, بڑا خوبصورت ہے, کوئی چیز اسے لے جاتی ہے. اچھا, پہلا خواب جو دیکھا ہے نا, تو اگر ان کے معاملات میں کچھ پریشانیاں ہیں یا رکاوٹیں ہیں تو اللہ تعالیٰ وہ پریشانیاں, رکاوٹیں دور فرمائے گا, اور جو خوبصورت منظر ہے یہ ان کا فیوچر ہے جو بتایا جا رہا ہے. اچھا, دوسرا خواب جو دیکھا کہ کعبہ شریف میں ان کی کزن کے نام کا تالا ہے جو چھوٹے بھائی نے کھولا ہے. کوئی ایسا معاملہ کہ جس میں یہ خواب دیکھنے والی پریشان ہوں یا ان کے گھر والے پریشان ہوں, اللہ تعالیٰ وہ پریشانی انشاءاللہ دور فرمائے گا. اور آسمان پر چاند دیکھا, خوبصورت ہے, تو کوئی ایسا موقع ہوگا کہ ان کے گھر میں اگر کوئی مطلب اس طرح معاملہ ہے کہ کوئی ایکسپیکٹڈ والا معاملہ ہے بھائی کے گھر میں یا کہیں بہن کے گھر میں یا کسی گھر میں, تو یہ چاند جو خوبصورت ہو تو یہ خاص طور پر بیٹی کی طرف اشارہ کرتا ہے, بچے کی طرف. اور اگر ایسا ہے تو پھر اس طرف اشارہ ہے, اور اگر ایسا نہیں ہے تو کوئی خوشخبری انشاءاللہ ان کی منتظر ہے. اللہ رب العالمین بہتری فرمائے. اس کے بعد صادق آباد سے قرۃ العین صاحبہ نے پوچھا کرائے کے لیے گھر دیکھنے جا رہے ہیں. ایک مکان ہے جو وہاں پر آس پاس خوبصورت بلڈنگز بنی ہوئی 3 جگہ ہے, پھر وہاں ایک جگہ وہ ان کو بندہ لے کر جاتا ہے تو نیچے شاپس ہوتی ہیں, اوپر گھر ہوتے ہیں, گھر میں ہیں, کمرے میں جو ہے مٹی وغیرہ ہے, کچن جو ہے وہ صاف ہے. پھر کالے گھوڑے کا منظر دیکھا, ایک گھوڑا ان کی طرف آتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ چونکہ یہ حقیقت میں مکان تلاش کر رہی ہیں, کبھی ادھر جانا کبھی ادھر جانا, تو اس میں بعض وقت خلط ملط ہو کر اس طرح خواب دکھائی دیتا ہے, تو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن اگر کوئی گھر دیکھا ہے اور باقاعدہ ان کا دل اس طرف مائل ہے اور ان کے دل میں یہ تھا کہ مجھے کوئی اشارہ ہو جائے کہ میں یہ گھر لوں یا نہ لوں, تو پھر اس سے اجتناب کیجئے, اس سے دور ہو جائیں. نالے تو زیادہ بہتر ہے کہ کوئی اور گھر دیکھ لیں. پھر اس کے بعد بہن نے پوچھا کہ ان کی بیٹی نے دیکھا کہ صحن میں سوئی ہوئی ہیں, اوپر سے کوا آیا اور ریڈ کلر کا دھاگا اس کے گرد لپیٹا ہوا تھا, تو بیٹی نے اس کو اتار دیا, وہ اڑ کے چلا گیا. دیکھیں کوا جو ہے نا خواب میں وہ دشمن ہے جو باتوں کے ذریعے آپ کو نقصان پہنچاتا ہے, چغلیاں کھاتا ہے, آپ کی غیبتیں کرتا ہے. تو یہ لگ رہا ہے کہ ان کی جو بیٹی ہیں وہ بہت سیدھی سادھی ہیں, اور وہ بعض اوقات اپنے جو ان کے بدخواہ ہیں تو نہیں پہچان پاتی. یہ خواب یہ بتا رہا ہے کہ کوئی ایسی بات کہ جو انہوں نے خود کسی کو بتائی ہو اور وہ دشمن ان کو باتوں میں پھنسا رہا ہو یا کہیں پر ان کی چغلی لگا رہا ہو, یہ اس بات کی طرف اشارہ ہے. لیکن غلطی ان کی خود کی ہے, ان کو خود محتاط ہونا پڑے گا اور احتیاط کا دامن ہاتھ سے نہ چھوڑیں. پھر اس کے بعد جو ہے وہ کراچی سے سیما بہن نے پوچھا کہ ان کی مدر کو انہوں نے خواب میں دیکھا کہ وہ پیگنٹ ہیں اور حقیقت میں وہ عدت میں ہیں. ظاہر ہے کہ ان کے والد کا ان کے شوہر کا انتقال ہوا ہوگا, اور یہ جو بہن ہیں تو یہ میرڈ ہیں لیکن ان کے ہاں اولاد نہیں ہے. دیکھیں اگر کسی ایسے خاتون کو دیکھا کہ وہ پیگنٹ ہیں جن کی اولاد یعنی عام طور پر
औलाद की उम्र गुजर चुकी हो, कि उस उम्र में औलाद ना होती हो आम तौर पर, और उन्हें प्रेगनेंट देखा, तो इसका मतलब ये है कि बाज़ औक़ात क्या होता है कि उनकी बच्चियों की तरफ या उनकी औलाद की तरफ इशारा होता है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उनकी औलाद को औलाद अता फ़रमाएगा या उनकी बच्चियों में से किसी को औलाद अता फ़रमाएगा जो शादीशुदा है, मैरिड है, इस तरफ भी इशारा होता है। और बाज़ औक़ात किसी जो है वो खुशखबरी की तरफ इशारा होता है, जो कुदरती तौर पर कोई खुशखबरी आए, कोई अच्छी खबर है, इस तरफ इशारा होता है। तो बहरहाल ये अच्छा ख्वाब है। कोयटा से भाई ने पूछा कि रात को सांप देखते हैं और इनका दूसरा ख्वाब है कि जो है वो पीले रंग का सांप देखा जो इनके और इनके वालदा के दरमियान हाइल है। फिर काले रंग का इन्होंने सांप देखा जो दीवार के ऊपर है, और एक सांप जो है वो यानी रूम के अंदर चला जाता है। देखें, ये ख्वाब में सांप को देखना हकीकत में दुश्मन को देखना है, हकीकत में दुश्मन है। अब पीले रंग का सांप, इसका मतलब है कि कोई आपका अपना, जिसको आप अपना समझते हैं या दोस्त समझते हैं, वो भी दुश्मन है। और फिर दूसरा, आपने पीले रंग का सांप देखा जो आपके और वालदा के दरमियान हाइल है। ऐन मुमकिन है कि वो वालदा के दिल को आपसे बुरा कर रहा हो या आपके दिल को वालदा से बुरा कर रहा हो, इस तरफ भी इशारा हो सकता है। या ऐन ये मुमकिन है कि वो किसी मामले में दोनों को मुश्तरका नुकसान पहुँचा रहा हो। तो ये तमाम बातें इसमें हो सकती हैं। तो बहरहाल आप ख़ुद गौर फरमाएँ और अल्लाह तबारक व तआला आपको जो है वो दुश्मनों की दुश्मनी से महफूज फरमाए। और काले रंग का सांप जो देखा, तो इसका मतलब है कि वो सांप खुला दुश्मन है। और दूसरा ये कि घर के अंदर देखा कि घर के अंदर चला गया, दीवार पर बैठा हुआ, इसका मतलब ये कि दुश्मनों की रसाई आपके अंदर तक है या होने वाली है। तो बहरहाल आप एहतियात करें और नमाज़ों की पाबंदी करें। और मैं आपको सजेस्ट करूँगा कि फ़जर और असर के बाद 7-7 मरतबा, बल्कि 1 मरतबा आयतुल कुर्सी पढ़ लें, 7-7 मरतबा सूरह फलक और नास पढ़ें, वला ख़ितिमा दुरूद शरीफ पढ़ के अपने ऊपर दम करें। दम के बाद पानी पिएँ या हफ़ीज़ या अल्लाह कसरत से पढ़ें और हस्ब इस्तात अल्लाह की राह में सदका वगैरह दें। अल्लाह ताला आपको महफूज़ व मामून फरमाए। इसके बाद जो है वो सादिकाबाद से बहन ने पूछा कि इनकी बेटी ने देखा कि इनकी वालदा और भाई उन पर कुत्ते भौंक रहे हैं। और दूसरा ख्वाब ये देखा कि सांप हैं। तीसरा ख्वाब ये देखा कि इनकी बेटी ने जूता पहना हुआ है लेकिन वो टूट जाता है या डिज़ाइन चेंज हो जाता है। देखें, पहला जो ख्वाब है कुत्ते भौंक रहे हैं, इसका मतलब ये है कि कोई ऐसे दुश्मन है जो बातों के ज़रिए आपको नुकसान पहुंचा रहे हैं। भौंक रहे इस तरफ अलामत है। अगर वो काट जाए तो अलग चीज़ होती है। तो दूसरा ये कि सांप, इसका मतलब ये कि ऐसा दुश्मन भी है कि जो आपको किसी तरह का भी नुकसान पहुँचाने पर वो आमादा हो सकता है। तीसरा जो ख्वाब है कि जूता पहना हुआ है लेकिन टूट जाता है। आपकी बेटी के कई रिश्ते आए लेकिन किसी वजह से टूटे हैं, या आपकी वजह से या उनकी वजह से। तो बहरहाल अल्लाह रब्बुल आलमीन करम फरमाए। ऊपर मैंने जो वजीफ़ा बताया वो आप लोग भी पढ़ें और वो पानी पर जो दम करें, पानी घर के चारों कोनों पर छिड़के भी और ख़ुद पी भी लें। इंशाअल्लाह 11 रोज़ तक ये करें, अल्लाह ताला करम फरमाएगा। और बेटी से कहें कि नमाज़ों की पाबंदी के साथ या लतीफ़ या अल्लाह फ़जर असर इशा के बाद 33 मरतबा पढ़ें, अवला ख़ितिमा दुरूद शरीफ के साथ, और सुबह 1 मरतबा सूरह यासीन पढ़ लिया करें, इंशाअल्लाह करम हो जाएगा। कराची से परवीन बहन ने पूछा कि वालिद मरहूम का इंतकाल हुआ, इनकी बहन की शादी है, ख्वाब में देखा, और इनके फूफीज़ाद भाई ने इनके वालिद मरहूम को जो है वो कत्ल किया है ख्वाब में, और ये उनका गला पकड़ रही हैं। बाज़ औक़ात शैतान इस तरह दिल ख़राब करता है, इस ख्वाब को झटक दें, अल्लाह ताला इससे महफूज़ व मामून फरमाए। और इस शैतान इस तरह आपस में दिल बुरे करता है। कोटद्दू से भाई ने पूछा कि फजर से पहले ये इन्होंने ख्वाब देखा कि ऊँट पर सवार हैं। बहुत अच्छी बात है। ये तो कोई ऐसा दुश्मन है जो काफ़ी ताकतवर है लेकिन माशाल्लाह गालिब है, वो मगलूब है। अल्लाह ताला करम फरमाए, मज़ीद दुश्मनों से महफूज फरमाए। बहन ने कासिमाबाद से पूछा, कुछ साल पहले इन्होंने देखा कि हस्बैंड की शादी हुई है और इनकी बेटी के साथ, और वो फूल वगैरह यानी हार वगैरह पहने हुए हैं। फिर 1 साल पहले इनके हस्बैंड का इंतकाल हो गया, इनकी बेटी का रिश्ता नहीं हो रहा। इस ख्वाब का उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है, ठीक है। अपनी बेटी से कहें कि नमाज़ों की पाबंदी करें, जो वजीफ़ा मैंने अभी अर्ज़ किया है रिश्तों के लिए, वो आप भी पढ़ें, यानी इनकी बेटी पढ़ें, अल्लाह ताला करम फरमाएगा इंशाअल्लाह। इस ख्वाब का उससे कोई ताल्लुक़ नहीं है। भाई ने कहा कि ख्वाब में सांप नज़र आते हैं, दुश्मन है, बहरहाल नुकसान नहीं पहुँचाए, अल्लाह रब्बुल आलमीन महफूज़ व मामून फरमाए। लाहौर से अंबर बहन ने पूछा कि इनकी वालदा जो है वो खड़ी हैं और चूज़े बहुत हैं, उन्होंने ले लिए। दूसरा ख्वाब देख कबूतर को प्यार कर रहे हैं। तीसरा ख्वाब देख खूबसूरत फूल है, कोई दे रहा है। मेरी बहन, ये आप सोचती बहुत ज़्यादा हैं तभी आपने ये ख्वाब देखा। बहरहाल अगर सोचे ज़्यादा नहीं हैं तो चूज़े बहुत हैं, इन्होंने लिए हैं। ये
چوزے جو ہے نا یوں سمجھ لیں کہ بعض اوقات اولاد کی طرف اشارہ ہوتا ہے یا اولاد کی طرف اشارہ ہوتا ہے، اور دوسرا کبوتر کو پیار کر رہے ہیں، یہ امن سلامتی کی علامت ہے، تیسرا خوبصورت پھول کوئی دے رہا ہے تو اس کا مطلب یہ کوئی خوشی انشاءاللہ آپ کو ملے گی، اللہ رب العالمین عطا فرمائے۔ لاہور سے یاسمین بہن نے پوچھا اپنی بہنوئی مرحوم کو دیکھا کہ کچن کے باہر کھڑے ہیں، کچھ چاہیے وہ جواب نہیں دیتے، ان کو ایصال ثواب فرمائیں، دعائے مغفرت کریں، کوئی بھی اس طرح مرحوم ہو اس کو دعائے مغفرت کرنی چاہیے، ایصال ثواب کرنا چاہیے، کوئی بھی اچھا کام کریں، فرائض واجبات سنتیں ان کو ایصال ثواب کر سکتے ہیں۔ بہت شکریہ، اللہ تعالیٰ جزائے خیر عطا فرمائے۔ ناظرین کرام، آج کے ہمارے اس پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے۔ فرائض و واجبات کے ساتھ درود پاک کی کثرت رکھیے گا اور زندگی کے لیے انشاءاللہ کل اس پروگرام کو لے کر آپ کے ساتھ پھر حاضر ہوں گے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ۔